बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अली शेर और आप मेरा सोशल मीडिया देख रहे हैं। इस वक्त पार्लियामेंट हाउस के सामने मौजूद हूं और आज सेनेट और कौमी असम्बली के इजलास हुए हैं। इन दोनों इजलासों में कुछ ख़ास चीज़ें हैं जो आपसे शेयर करना चाहता हूं। नंबर 1, एक ऐवान में यानी सेनेट में हुकूमत ने कोरम पॉइंट आउट किया, तो दूसरे ऐवान यानी कौमी असम्बली में अपोजिशन ने कोरम पॉइंट आउट किया और दोनों ने एक दूसरे को नाकाम किया। हुकूमत ने अपोजिशन को नाकाम कर दिया और अपोजिशन ने हुकूमत को नाकाम कर दिया। कैसे? सेनेट ऑफ पाकिस्तान में अपोजिशन के अरकान की तादाद आज ज़्यादा थी। अपोजिशन ने इज्तिमा की आज़ादी इजहार राय उसके हवाले से करारदाद पेश की और उस करारदाद को मंजूर कर लिया गया। यूँ ही उन्होंने अपनी अक्सरियत से फ़ायदा उठाते हुए कोशिश की कि वो पीका एक्ट के ख़िलाफ़ भी करारदाद मंजूर करा दें। तो शिबली फराज ने यूँ ही करारदाद पढ़ना शुरू की तो साथ ही वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ ने, जो खुद ही आर्किटेक्टर हैं एक तरह से पीका एक्ट के, उन्होंने कोरम की निशानदेही कर दी। हालांकि कोरम पूरा करना जो है वो हुकूमतों की ज़िम्मेदारी होती है, अपोजिशन की नहीं। हुकूमत ने खुद कोरम पूरा जो है वो ना होने की निशानदेही करके अपोजिशन की पीका एक्ट के ख़िलाफ़ मंजूर हो जाने वाली मुमकिन तौर पे करारदाद जो है उसको नाकाम बना दिया। अब दूसरी तरफ कौमी असम्बली का इजलास था। कौमी असम्बली इजलास के एजेंडा में 8 नुकात थे। 8 नुकात में से आप यकीन करें कि इन तमाम के तमाम नुकात के ऊपर किसी किस्म की ये 8 नुकात हैं, ये आपके टैक्स के पैसे हैं जिन पे करोड़ों रुपया लगता है, लेकिन किसी एजेंडे की एक भी कार्रवाई जो है उसके ऊपर पूरी वो नहीं की गई। मिसाल के तौर पे मुस्लिम लीग नून की नुज़रत सादक, आसिया नाज तनोली, उन्होंने इस्लामाबाद के दही इलाकों बिलखसूस जगियोट और सिकंदर आज़म रोड, इन सड़कों की हालत ज़ार पे तवज्जो दिलो नोटिस दिया हुआ था। ये तवज्जो दिलो नोटिस जो है वो कौमी असम्बली में पेश नहीं किया गया, ज़ेर बहस नहीं लाया गया। आलिया कामरान, मोहम्मद उस्मान JUI के, इन्होंने पेश की हुई थी कि सरकारी शोबे की जो यूनिवर्सिटियाँ हैं उनकी जो माली मुश्किलात हैं उनके हवाले से ऐवान को बताया जाए, ये भी पेश नहीं किया गया। एक और चीज़ जिस पे हुकूमत को बड़ी शिकस्त हुई वो ये थी कि जब आप किसी कायदा कानून को नहीं मानेंगे तो फिर यही होगा। हुआ ये कि वक्फा सवालात जो था वो जारी था और वक्फा सवालात में अपोजिशन ने, यानी आज चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर थे, अहमद रज़ा थे, जरताज गुल थी, सारे वगैरह थे, तो उन्होंने ये तय किया PTI ने कि वो जो पहले करते थे ना कि जो ही तलावत नात कौमी तराना होता था तो वो पॉइंट ऑफ आर्डर मांगते थे उमर अयूब साहब, और उसके बाद जो है वो उसको मिलता नहीं था, वो एहतजाज करते थे, नारे लगाते थे, कोरम पॉइंट आउट करते थे, बाहर निकल जाते थे, सारा कुछ। आज उन्होंने ये सब कुछ वक्फा सवालात के बाद नहीं किया और एक तरह से हुकूमत को बेनकाब कर दिया। कैसे? क्योंकि स्पीकर साहब आए रोज़ ये कहते थे कि ये तय हो चुका है कि वक्फा सवालात के बाद पॉइंट ऑफ आर्डर दिया जाएगा, उससे पहले नहीं दिया जाएगा। निजी कार्रवाई के रोज़ चूँकि वक्फा सवालात नहीं होता, इसलिए मंगल के रोज़ उनको उमर अयूब साहब अपोजिशन लीडर को स्पीकर साहब ने दे दिया बोलने का मौका। आज PTI ने यह तय किया कि अब हम वक्फा सवालात के बाद जो है वो पॉइंट ऑफ आर्डर मांगेंगे और उसके बाद फिर हम हुकूमत की बजाएंगे, हुकूमत की क्लास लेंगे। उन्होंने वक्फा सवालात के बाद ना तो पॉइंट ऑफ आर्डर मांगा और ना ही कोरम की निशानदेही की। वो लॉबी में गए, बाकी सिचुएशन हुई, लेकिन उससे पहले एक दिलचस्प वाक़या पेश आया। मिस्टर शेर अफजल मरवत, वो जूँ ही ईवान में आए तो हुकूमती अरकान ने डेस्क बजा के उनका इस्तकबाल किया। हुकूमती अरकान ने शेर अफजल मरवत का डेस्क बजा के इस्तकबाल किया तो स्पीकर ने कहा इनको कहीं मरवा ना देना। शेर अफजल मरवत ने आते ही कहा मैं तो आज ये पूछने आया हूँ कि मुझे क्यों निकाला, नवाशी वाली गर्दान, कि मुझे क्यों निकाला, मैं ये पूछने आया हूँ। कुछ देर में जब वक्फा सवालात ख़त्म हुआ और PTI के अरकान अंदर आए, उन्होंने आके पॉइंट ऑफ आर्डर मांगने की कोशिश की। जो ही PTI के अरकान अंदर आ रहे थे तो शेर अफजल मरवत खड़े हो गए। उन्होंने ज़ोर ज़ोर से ये पूछना शुरू कर दिया, मुझे बताया जाए, असद कैसर साहब यहाँ मौजूद हैं, मुझे बताया जाए मुझे क्यों निकाला। वो नवाज शरीफ की गर्दान शेर अफजल मरवत ने पकड़ ली। हुकूमती अरकान भी कहने लगे कि ज़ालिमों जवाब दो, मरवत से जुल्म का हिसाब दो, वो भी नारे लगाने लग गए। खैर, अपोजिशन ने एहतजाज किया, हुकूमत ने वादा खिलाफ़ी की, वक्फा सवालात के बाद भी पॉइंट ऑफ आर्डर ना दिया। उन्होंने एहतजाज किया, नारे लगाए, वाकआउट किया और उसके बाद कोरम की निशानदेही कर दी। कोरम की निशानदेही की तो कोरम पूरा नहीं था, क्योंकि जो चेयरमैन ऑफ पैनल थे कियानी साहब, उन्होंने इजाज़त नहीं दी
اور انہوں نے اپنا ایجنڈا برباد کرا لیا اپوزیشن کے ہاتھوں، ان کو نقطہ اعتراض نہیں دیا۔ دو اہم بلز تھے، دیوانی عدالتیں ترمیمی بل 2024 اور پاکستان ساحلی محافظین ترمیمی بل 2024، ان کے اوپر جو ہے آج منظوری کے لیے ان بلز کو رکھا گیا تھا ایجنڈے میں، آج منظوری کرانی تھی حکومت نے، لیکن اپوزیشن کے کورم پوائنٹ آؤٹ کرنے کی وجہ سے یہ بل جو ہے ان کی منظوری نہیں ہو سکی۔ کتنا پروسیس ہوتا ہے ایک بل پہ، کتنی قائمہ کمیٹیوں کے اجلاس ہوتے ہیں، کیا کچھ ہوتا ہے، لیکن یہ بل منظور نہیں ہو سکا۔ اس طرح ایجنڈے کے اوپر 0/0 2 توجہ دو نوٹس تھے، وہ بھی آپ کو بتا دیے، وہ بھی نہیں ہوئے۔ تو یہ صورتحال آج کے قومی اسمبلی اجلاس کے میں تھی۔ ایک اور چیز، یہ آپ کو میں ایک چارٹ دکھا رہا ہوں، یہ چارٹ ہے وقفہ سوالات میں جو ارکان سوال کرتے ہیں محکموں سے، وزارتوں سے۔ اس میں یہ جو چارٹ نظر آ رہا ہے، اس کے بارے میں MQM کے رکن قومی اسمبلی جاوید حنیف نے آج حکومتی جو ہے حکومت کی سمجھے بولتی بند کر دی۔ انہوں نے کہا کہ قانون سے زیادہ جو ٹیکس ٹو GDP یعنی جتنا آپ کا GDP ہوگا آپ قرضے کی ریشو وہ رکھیں گے، اور وہ ریشو ہے 60%۔ انہوں نے کہا کہ آپ نے قرضے کے GDP کی جو تناسب سے قانون بنا ہوا ہے کہ اس سے زیادہ قرضہ نہیں لیا جائے گا، وہ قرضہ آپ نے لے لیا ہے اور آپ نے یہ ایکٹ کی خلاف ورزی کر دی ہے۔ اس پہ پارلیمانی سیکرٹری فائنانس جو ہے سعد وسیم، انہوں نے کہا ہم نے خلاف ورزی نہیں کی ہے، 65% تک جو ہے وہ ہم قرضہ لے سکتے ہیں، جو پرسنٹیج ہے GDP کی، ٹیکس ٹو GDP ریشو جس کو کہتے ہیں لون ڈیٹ، تو وہ آپ لے سکتے ہیں۔ انہوں نے کہا ہم یہ لے سکتے ہیں، آپ غلط کہہ رہے ہیں۔ انہوں نے کہا نہیں، ان کی ضد تھی کہ 65% سے زیادہ نہیں لے سکتے، اور سعد وسیم صاحب کی ضد تھی کہ ہم نے یہ 67% کیا ہوا ہے، 67% تک ہم لے سکتے ہیں۔ لیکن حقیقت یہ ہے کہ دونوں ہی غلط نکلے۔ اب تک کا جو قانون ہے جو ہم نے چیک کیا ہے، اس کے مطابق 60% جو ہے ڈیٹ GDP، اس کا 60% جو ہے وہ آپ لے سکتے ہیں۔ 65 بھی جاوید حنیف صاحب غلط کہہ رہے ہیں، اور 67% جو سعد وسیم صاحب کہہ رہے ہیں وہ بھی غلط کہہ رہے ہیں۔ قانون اٹھا کے دیکھ لیں، جو قانون منظور ہوا ہے اس میں 60% ہے۔ اب آ جاتے ہیں کہ اس 60% کی خلاف ورزی کس کس نے کی ہے اب تک۔ 2020 میں، جون 2020 میں پاکستان تحریک انصاف کی حکومت تھی، اس نے GDP کی شرح سے 76.6% قرضہ لیا تھا، یعنی 60% سے اوپر تقریباً جو ہے وہ کہہ لیں کہ 26.6% جو قرض تھا، بلکہ 16.6% قرض جو تھا وہ عمران خان کی 2020 کی حکومت نے لیا، یعنی انہوں نے 60% سے اوپر 76% تک قرضہ لیا، 76.5% تک۔ پھر عمران خان کی حکومت نے جون 2021 میں 71.4% قرضہ لیا، جو کہ ایکٹ کی خلاف ورزی تھی۔ جون 2022 میں عمران خان صاحب کی حکومت نے 73.9% قرضہ لیا، جو کہ 60% سے اوپر تھا۔ جون 2023 میں 74.9% قرضہ عمران خان کی حکومت نے لیا، جو کہ 60% سے زیادہ تھا۔ اور اب آ جاتے ہیں سپیڈ گورنمنٹ، شہباز گورنمنٹ، کلین گورنمنٹ، ہم یہ بڑے ایماندار ہیں، بڑی یہ کرپشن نہیں ہونے دیتے، بڑے متحرک ہیں، سب کچھ ہیں۔ اب ان کا دور ہے جون 2024 کا فگر، یہ سرکاری فگر ہے، یہ قومی اسمبلی میں پیش کیے گئے ہیں۔ جون 2024 میں انہوں نے 67.5% GDP کے تناسب سے قرضہ لیا ہے۔ اگرچہ انہوں نے عمران خان کے دور سے جو ہے وہ تقریباً 7% قرضہ جو ہے وہ ٹیکس کے اس لحاظ سے کم لیا ہے، لیکن یہ حقیقت ہے کہ قانون کی خلاف ورزی جس طرح عمران خان کے دور حکومت میں کی گئی ہے، اسی طرح سے شہباز شریف کے دور حکومت میں بھی کی گئی ہے۔ 60% سے زیادہ یہ قرضہ نہیں لے سکتے تھے، لیکن انہوں نے 67.5% قرضہ لیا ہے۔ تو یہ آپ پہ قرضوں کی کہانی ہے، کس طرح سے یہ حکومتیں آپ پہ قرضہ چڑھا رہی ہیں، فی کا بندہ جو ہے وہ کتنا مقروض ہو رہا ہے۔ یہ سارا کچھ آج کے ایوان میں ہوا، اور قومی اسمبلی کا اجلاس جو ہے وہ منڈے 5 بجے تک ملتوی کر دیا گیا، کیونکہ اپوزیشن نے جب کورم کی نشاندہی کی تو کورم ہی پورا نہیں تھا۔ فی الحال اس پارلیمنٹ ہاؤس کے میں جو ہونے والی ایکٹیویٹی تھی اس کی حد تک مجھے دیجیے اجازت، باقی رات کی ویڈیو میں آپ کو ادر جو نیوز ہوں گی ان کے حوالے سے اپڈیٹ کریں گے۔ اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔